अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। कल मैंने अपनी वीडियो में आपको ये बताया था कि किस तरीके से सामरा में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को तलाश किया जा रहा है। उससे पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था किस तरह CIA और खुफिया एजेंसियां मिलकर इमाम मेहदी को ढूंढ रही हैं ताकि उन्हें नाउज़ुबिल्लाह शहीद किया जा सके, रास्ते से हटाया जा सके। तो इसके लिए पूरी प्लानिंग है, उनकी फाइल बना ली गई है, अहम से मकामात पर सिक्योरिटी कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं और इस तरीके से दीगर मामलात हैं। पूरी टीमें सेटेलाइट इमेजेस के ज़रिए से स्केचेस बनाकर CCTV कैमरास के ज़रिए रेकी कर रहे हैं, सर्वेलेंस कर रहे हैं। ये सारा मैंने आपको प्लान तशतज़बान किया था। आज मेरी वीडियो का मौजू ज़रा मुख्तलिफ है और लेकिन है इसी सिलसिले की कड़ी, और वो ये कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस मौजूदा दौर में कहाँ पर होंगे और वो किस नज़र से दुनिया को देख रहे होंगे, क्योंकि दुनिया में जो स्ट्रेटजिक चेंजेस हो रही हैं उनका मकसद भी ये खुद से नहीं हो रही। ये सारी चेंजेस जो हैं ये प्री प्लान्ड हैं। ये सारी की सारी आखिरी बैटल हरमजदून के लिए दज्जाली सहनी क़ुव्वत आलमी फ्री मिस्त्री प्लान कर रही है ताकि हर वाक़े को, छोटा छोटा वाक़या, किसी मुल्क में रजीम चेंज हो, किसी मुल्क में क़यादत की तब्दीली हो, किसी में सियासत की तब्दीली हो, सकाफ़ती चेंजेस जो हैं और कल्चर को बेहतर बनाना, तब्दील करना, जंगें करवाना, अमन करवाना, सुलह करवाना, अलायंस बनाना, ये UNO के तहत कोई भी कार्रवाई करना, ये सब के सब इनका मकसद एक ही है और वो ये कि फाइनल बैटल में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का मुकाबला करना। ये उसकी सख्त बंदी हो रही है। सारी दजाली क़ुव्वतें दुनिया पर हुक्मरान हैं, टेक्नोलॉजी वेस्ट की है, इक़्तिदार वेस्ट का है और तमाम दुनिया के मुआशी वसाइल भी वेस्ट के हाथ में है। अब चाइना फैक्टर ने मामला चेंज करना शुरू कर दिए हैं, तो अब वो इस सारी चीज़, जियो स्ट्रेटजिक चेंजेस को, ऑयल प्राइसेस को, अवाम उन्नास की हालत को एक बड़ी जंग की तरफ लेकर जा रहे हैं ताकि दुनिया में फाइनल नक्शा तश्कील दिया जा सके जिसमें एक आलमी सहूनी रियासत कायम की जाए जो जाकर एंड में दज्जाल की मदद से इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के काबिल हो। तो इस कोशिश में पूरी तरीके से प्लानिंग है, हिकमत अमली है, तमाम वाक़यात जो जियो स्ट्रेटजिक हैं वो लीड कर रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को ढूंढने की कोशिश इसीलिए हो रही है ताकि उन वाक़यात से पहले ही शिकस्त दे दें, क्योंकि मरकज़ी रोल आखिरी दौर में एक ही शख्सियत का है, वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है कि दुनिया में जितनी भी चेंजेस हैं, हक़ का गलबा, पूरी दुनिया में इस्लामी हुकूमत का क़याम, बातिल लश्कर का ख़ात्मा, कुफ्र और इल्हाद का ख़ात्मा, शिर्क का ख़ात्मा और आलमी इस्लामी रियासत का मुस्तकिल तवील अरसे के लिए क़याम, ये सारे का सारा डिपेंड करता है इमाम मेहदी पर और हज़रत ईसा इब्न मरियम पर। तो वो ढूंढ रहे हैं, बाकायदा प्लान कर रहे हैं कि कहाँ है, इसके लिए स्केचेस बना रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं। क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो ये कि इस सारी सूरत हाल को, जियो स्ट्रेटजिक चेंजेस को, आलमी सफबंदी को, जंगों को, अमन को, रशिया यूक्रेन वॉर को, ईरान इसराइल जंग को, पाकिस्तान भारत जंग को इमाम मेहदी भी तो देख रहे होंगे। तो वो किस नज़र से देख रहे हैं, उनका क्या आइडिया है, वो क्यों इसमें मुदाखलत नहीं करे, क्या कोई खुफिया मुदाखलत हुई है? क्योंकि थोड़े थोड़े वाक़यात ऐसे मिलते हैं, वो मराजीन और मुजतहिदीन के ज़रिए पता चलते हैं कि जैसे जब कासिम सुलेमानी को शहीद किया गया तो ये कहा एक मुजतहिद ने कि इसलिए हर किसी की आंख में आंसू आ रहे हैं, हर कसो को नकस जो ज़्यादा भी नहीं जानता, क्योंकि इमाम वक्त इस पर रोए हैं, गिरिया किया उन्होंने इनकी शहादत पर। अब ये कैसे बात सही है गलत, उन्हें कैसे पता चला? क्या ख्वाब आया है या राब्ता हुआ? जो क्राइन बताते हैं कि कुछ मुकद्दस हस्तियों की मुलाकात होती है, कुछ नेक लोगों की, उलमा की, वो उनसे ऑर्डर्स लेते हैं, कुछ हिदायत लेते हैं, आगाह करते हैं, आगाह तो इमाम है। तो इस सारी सिचुएशन में वो बताते हैं कि अब क्या करना है। तो ये जो दुनिया में हालात हैं, जैसा कि इराक में एक वाक़या आपको बताता हूँ कि इराक में जब एक आलिम अपने कमरे में लेटे हुए दोपहर को आराम कर रहे थे, दरवाज़ा किसी ने ज़ोर से खोला और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम एंटर हुए और ये कहा कि गुस्सा था उन्हें, जलाल था कि जो एजुकेशन के नाम पर, को एजुकेशन के नाम पर जो तरबियत और बिगाड़ पैदा किया जा रहा है इराक के स्कूलों में, ये सब क्या है? तो अब इस वाक़े में भी कितनी सदाकत है हम नहीं जानते, लेकिन ये कि राब्ता होता है और कुछ ख़ास जब मकामात पर, जैसे वादी सलाम में एक मकाम है, वहाँ नज़र आए थे शख्सियात को, और 20वीं की सदी के ही वाक़यात हैं, ज़्यादा सदियों पुराने नहीं हैं। तो जो जंगें हुई हैं इनमें इमाम का क्या मौक़िफ़ है, क्या तर्ज़ अमल है? कुछ वाक़यात ऐसे कुछ लोगों की जो ढके छुपे अल्फाज में मुजतहिदीन का जिक्र करते हैं, वो कहते हैं कि इमाम मेहदी से जो रहबर ख़ामनई साहब हैं या आयतुल्लाह सिस्तानी है या दीगर मराजिन के कुछ राब्ते होते हैं। कोई को मैसेज सिग्नल का तरीक़ाकार है वो इंतहाई खुफिया और रूहानी स्पिरिचुअल है या बिलमुशाफ़ा मुलाकात करते हैं हम नहीं जानते, लेकिन वो ऑर्डर्स देते हैं और वो दुरुस्त होते हैं। मसलन जैसे ख़ामनई साहब जिस दिन ये कह दें कि आज रात लोग फ़लाँ आयत का, फ़लाँ जो इसमें इलाही है उसका विर्द करें इतने मिनट तक, जब वो कहते हैं तो उस दिन मैं समझ जाता हूँ अगले दिन दुश्मन को शिकस्त होने वाली है। ये हिजबुल्लाह की जब इसराइल से जंग थी 2006 में, उस वक्त भी आपने फरमाया था और वो जंग उन्होंने कहा 15 मिनट के लिए अल्लाह अकबर का विर्द करें,
سب نے ورد کیا, میں نے بھی کیا. اگلے دن اسرائیل جنگ ہار گیا حزب اللہ سے, حالانکہ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ 4,000 کی حزب اللہ سے 2.5 لاکھ فوج کیسے ہار گئی. اسرائیل ہارا. اب دوبارہ ایک دو واقعات ہوئے اس کے بعد. اب یہ 2025 میں جون میں جو ایران اسرائیل جنگ ہوئی ہے, اس میں بھی جس رات یہ انہوں نے کہا کہ یہ صورتوں کا ورد کریں, اور جب لوگوں نے ورد کیا اگلے صبح اسرائیل کی شکست ہو گئی. تو یہ ورد کون بتاتا ہے؟ زیادہ امکان قیاس کیا جاتا ہے کہ یہ امام سے کوئی رابطہ ہے, اور وہ بتاتے ہیں, گائیڈ کرتے ہیں, کیونکہ امام مہدی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ میں اس سورج کی طرح ہوں جو بادلوں میں ہے. اس کا مفہوم بتا رہا ہوں کال کا, کہ اس سورج کی طرح ہوں جو بادلوں میں ہے, اور جس کی روشنی آ بھی رہی ہے لیکن وہ خود نظر نہیں آ رہا. تو وہ ہمارے معاملات کو دیکھتے ہیں, نوٹس ملاتے ہیں اور اس میں معاونت کرتے ہیں. اور امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں کسی شک کی گنجائش نہ شیعہ کے پاس ہے, نہ سنی کے پاس, نہ دیوبندی کے پاس, کیونکہ متواتر 250-300 احادیث, کثرت کے ساتھ احادیث کسی ہستی کے بارے میں اتنی وارد نہیں ہوئی جتنی امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں ہوئی ہیں. اور اس پہ شیعہ سنی سب کا اتفاق ہے. اس لیے میں نے ٹاپک چنا کہ یہ منفرد ٹاپک ہے, اور اس پر نالج کی بڑی ضرورت ہے. اس دور کا موسٹ ریلیونٹ ٹاپک, کیونکہ اینڈ ٹائمز کی جتنی جنگیں, جتنے لوگ تبلیغ کر رہے ہیں, لاکھوں لوگ, کروڑوں لوگ, جتنے تبلیغی قافلے ہیں, جتنے مجالس ہو رہی ہیں, درس دیے جا رہے ہیں ہر مکتب فکر کے, ان سب کا مقصد ایک ہے, اسلامی نظام کا قیام. اور اسلامی نظام کا قائم اینڈ میں ہوگا جو امام مہدی علیہ السلام کریں گے. اس لیے ساری باطل قوتیں انہیں راستے سے ہٹانا چاہتی ہیں, ان کے خلاف پلاننگ ہو رہی ہے. جتنا دجالی نظام ہے, بےرحروی پھیلائی جا رہی ہے, اس کا مقصد بھی یہی ہے. عالمی حالات میں جتنی جیو اسٹریٹجک چینجز لائی جا رہی ہیں, اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ راستے سے اس ہستی کو ہٹا دیا جائے, اس کے مشن کو فیل کیا جائے. اور وہ ہستی کوئی رسپونڈ نہیں کر رہی, خاموش ہیں, پردے میں, غیبت میں ہیں, اور وہ دیکھ رہے ہیں, آبزرو کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان معاملات کا سامنا کرنا ہے, کیا کرنا ہے. ابھی ناظرین بہت سارے واقعات ایسے ہونے ہیں کہ جن کا ذکر ہے پروفیسیز میں کہ ایسا ہوگا, ابھی ہوئے نہیں ہیں. سفیانی کا آنا, سفیانی ایک بہت بڑا ڈیسائسو فیکٹر ہوگا امام مہدی کے ظہور کے سے پہلے, اور وہ بڑے پیمانے پر قیامت خیزی برپا کرے گا, تباہی مچائے گا, قتل عام کرے گا شام, اردن, لبنان اور اسرائیل کے گرد و نواح کے علاقوں میں. اور وہ بھی انہی کا سپانسرڈ ہوگا دجالی قوتوں کا. تو وہ اس کا کیسے مقابلہ ہوگا؟ کیا ان سارے واقعات پر کوشچن بڑا امپورٹنٹ ہے کہ کیا امام مہدی علیہ السلام خاموشی سے صرف دور بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی مداخلت نہیں کر رہے؟ غزہ کے لوگ قتل ہو رہے ہیں, کٹ کے مر رہے ہیں, وہ مداخلت نہیں کرے, کیا وجہ ہے؟ اور دیگر دنیا میں مظالم ہو رہے ہیں, کشمیر میں مظالم ہو رہے ہیں, ہر جگہ خاموشی, ظلم ہے, کرپٹ حکومتیں قائم ہیں, ظالم حکمران ہیں, عوام پر ظلم کرتے ہیں, ٹیکسز لگاتے ہیں, کرپشن کا مال یورپ امریکہ منتقل کرتے ہیں. یہ ساری چینجز امام دیکھ رہے ہیں. رشیا یوکرین جنگ ہو رہی ہے, وہ بھی دیکھ رہے ہیں. یورپ کی پالیسی اور مسلم ممالک پر پابندیاں اور عرب سپرنگ, یہ سارے واقعات امام مہدی علیہ السلام خاموشی سے دیکھ رہے ہیں, مداخلت نہیں کر رہے. ان کی کیا مائنڈ سیٹ ہوگا, یہ امپورٹنٹ ہے. اور مائنڈ سیٹ میرے خیال میں یہ ہوگا کہ جس کے نظر بڑے ٹارگٹ پر ہو, وہ چھوٹے چھوٹے واقعات میں مداخلت نہیں کرتا, کیونکہ یہ واقعات ایک ارتقائی عمل کی طور پر دنیا کو اس سمت میں لے کر جا رہے ہیں کہ جہاں پر فائنل بیٹل ہونی ہے. اسی لیے یہ واقعات جو موجودہ ہو رہے ہیں, جنگیں ہو رہی ہیں, واقعات ہیں رشیا یوکرین, ایران اسرائیل, بھارت پاکستان جنگیں, اور جیو اسٹریٹجک چینجز, معاہدے شعاہدے, جتنی بریکنگ نیوز ہیں, یہ سب ارریلیونٹ ہیں, بیکار واقعات ہیں. امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے جو بھی کسی تنازع یا جھگڑے جنگ میں پڑے گا, وہ چڑیا کے اس بچے کی مانند ہوگا جو بڑا ہونے سے پہلے ہی سڑک پر آ گیا اور پاؤں تلے کچلا گیا. تو اسی طریقے سے ہمیں اس دنیا میں جتنی بھی کانفلکٹس ہو رہے ہیں ان میں کسی میں دخل نہیں دینا, کسی رجیم چینج میں, کسی حکومت میں, کسی سیاست میں, کسی جنگ میں. صرف تجارت کرنی ہے, اپنے معاملات میں کو پولیٹیکل معاملات سے الگ رکھنا ہے. اور لیکن جب خراسان میں سیاہ جھنڈے برآمد ہوں گے تو گھٹنوں برف میں چل کے جانا پڑا تو جانا پڑے گا, کیونکہ وہ لشکر امام مہدی کے لشکر سے ملے گا, یمن کا لشکر امام مہدی کے لشکر سے ملے گا. تو اینڈ ٹائمز میں یہ لشکر میٹر کرتے ہیں, یہ جنگیں میٹر کرتے ہیں. اس سے پہلے کے واقعات اس طرف لیڈ تو کرتے ہیں لیکن میٹر نہیں کرتے. جتنی بھی جنگیں ہو جائیں, جتنے ایٹمی جنگیں ہو جائیں, تباہیوں, نقشے بنے بگڑیں, سیاسی حکومتیں بنے بگڑیں, تباہ ہوں, لیڈر مارے جائیں, جیلوں میں یا قید میں یا قتل سے ہو جائیں, جو بھی ہو, یہ سارے واقعات ارریلیونٹ ہیں, غیر متعلقہ ہیں, کیونکہ بڑی جنگ جب ہوگی اسی میں صرف ہمیں مداخلت کی اجازت ہے. اس سے پہلے کسی معاملے میں دخل دینے کی ہمیں کوئی اجازت نہیں.